स्विट्जरलैंड ने इनसे सिर्फ दो चीज़ें मांगी थी सर, कि हम आपको जो दे रहे हैं सारी इन्फॉर्मेशन कि कितने कितने पाकिस्तानियों का यहाँ पे अकाउंट्स हैं, कितना पैसा है। एक तो उन्होंने कहा आप हमें मोस्ट फेवरेट नेशन का दर्जा दें, नंबर 1। नंबर 2 उन्होंने कहा था कि आपके यहाँ जो हमारी यहाँ पे कंपनीज हैं जो बिजनेस करती हैं उनका डिविडेंड जो है आप उसको 10 से 5% तक लेके आएँ। मतलब आप उनके टैक्स की उन्होंने कंसेशन मांगी थी, जो कि इतनी बड़ी बात नहीं थी, 200-250 मिलियन डॉलर के आपस में इनकी ट्रेड थी, जिसको इसहाक डार साहब ने और तारिक बाजवा साहब ने बाद में सैबोटाइज किया, क्योंकि पता चला इससे आसिफ अली जरदारी साहब के पैसे वहाँ पड़े थे 60 मिलियन डॉलर पर, उनके शरीफ फैमिली के अपने पैसे पड़े थे। सो इसमें ऐसा की बहुत बड़ी हिचनी थी जिसको बाद में बुनियाद बनाया गया था कि इसलिए हम मुआहदा नहीं करते। फॉर क्लैरिफिकेशन अब वो बात कर दी, बता देता हूँ। स्विट्जरलैंड की जो ट्रीटी है पाकिस्तान के साथ, ये वन ऑफ द ओल्डेस्ट ट्रीटी है डबल टैक्सेशन की, और इस ट्रीटी के अंदर स्विस लोगों को बहुत एग्जेम्पशन मिली हुई है और जो ठीक है उसमें स्विट्जरलैंड में रॉयल्टी एग्जेम थी और डिविडेंड का रेट जो था वो 10 था। उनका डिमांड था कि इसको 5 कर दें और रॉयल्टी की एग्जेम्पशन को वापस करें। उस चीज को बहाना बनाकर ये चीज सबोटाज कर दी गई थी। या आप मैं सही आप मेरी बात समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ? 3 बहाने बनाए गए थे कि आप स्विस ट्रीटी को रिवाइज नहीं करेंगे अगर ये चीजें नहीं हुई, मगर मेरे हिसाब से वो बहाना गलत था। मगर मैं अभी भी ये कहता हूँ कि उस चीज का डायरेक्ट ताल्लुक नहीं था। आप मुझे ये बताइए तलासरा साहब कि ये 200 मिलियन डॉलर की कहानी उन्होंने क्यों प्रेजेंट की थी, ये आपने कभी सोचा? नहीं सर, मैं आपसे इसी पे सवाल कर रहा हूँ। आप मुझे ये बताइए कि 200 मिलियन की समरी आई क्यों थी? जी क्यों आई थी सर? आई थी आप बताएं ना। नहीं नहीं सर आप बताएं, कोई आदमी क्यों लेकर आया था कि 200 बिलियन की समरी है? सर देखिए होता ये है ना कि आप जब एक दफा पैसा इकट्ठा कर लेते हैं ना, तो उस पैसा इकट्ठा करने के बाद आपको उसके सामने एक लीगल कवर क्रिएट करना पड़ता है। आपने एक माहौल क्रिएट किया और माहौल क्रिएट करने के बाद कहा कि ये है, और अपना जो लॉ में आपने 20 साल से आपने लॉ में एक लकूना रखा हुआ था, उस लकूने को साफ करने के बाद चीजों को साफ करना है, इसलिए आपने 200 मिलियन डॉलर की अमाउंट को डाल दिया और ये चीज सबके सामने आ गई। उसको आपने फॉलो नहीं किया। आपका मकसद कोई पैसा वापस लाना नहीं था, आपका मकसद सिर्फ ये था कि जो आपने 1992 से लेकर 2019 तक फॉरेन करेंसी अकाउंट के तहत पैसे बाहर भेजे थे, उनको सामने लाकर और उनके से आप ये कहते हैं मैं साहब अब आ रहा हूँ आज पे के वो आपने बिल्कुल ये जिस तरह आपने बताया कि इतना आसान है कि 1992 से लेके आज तक देख लें कि फॉरेन करेंसी अकाउंट के अंदर, मैं रिपीट कर रहा हूँ लोगों को बताने का कि आपसे तो लगता है बड़ा सादा काम है कि जिसके लाख रुपए से ज्यादा डेबिट है और बाहर गए हुए पैसे निकालेंगे तो आपका ये पैसा निकल आएगा। ये बड़ा आसान सा लगता है। अब 2 क्वेश्चन है मेरे आपसे। एक तो ये कि ये मैं समझता हूँ अगर इतना आसान है तो पीटीआई गवर्नमेंट के लिए चैलेंज है बहुत बड़ा कि वो इसको करते हैं नहीं करते, कैसे करते हैं। दूसरा ये है कि कौन करेगा, क्योंकि ये आपका फार्मूला है। आप माफ कीजिएगा हमारा बड़ा आपने दिल तोड़ा कि हम लाए थे कि ये शब्बर भाई जो है ना, मैं बल्कि प्यार से आपको कहता था कि शब्बर भाई नहीं ये बब्बर भाई हैं, ये करके ही दिखाएंगे। आपने कहा अम्मी ने मुझे मना कर दिया है तो मैं घर पे चला गया हूँ, तो वो आप तो घर भाग गए। अब ये बात सुनने के बाद आपको अम्मी अगर इजाज़त दे भी दें तो ये इमरान खान के इर्द गिर्द जो लोग हैं, तो आपने ये दावा कर दिया कि मैं इस माफिया को हाथ डालूंगा और 120 अरब रुपया निकलवाऊंगा आपको डॉलर जो है, तो अब आपको कौन आने देगा? नहीं देखिए मैंने ये कभी नहीं कहा कि मैं निकलवाऊंगा। मैं तो देखिए मैं एक टैक्स का प्रोफेशनल हूँ, मैं अकाउंटेंट हूँ, मैं अकाउंट का प्रेसिडेंट रह चुका हूँ। अगर मैं ये नहीं बताऊंगा कि ये क्या चीज है तो मैं समझता हूँ मैं कौम के साथ जाती करूंगा। मुझे बताना चाहिए आप लोगों को कि ये आप चूंकि आप लोग नॉन टेक्निकल लोग हैं, मैं इसका टेक्निकल आदमी हूँ। मैं ये कह रहा हूँ मैंने ये पूरी कोशिश की और आज भी कह रहा हूँ कोई ये इतना मुश्किल काम नहीं है। फॉरेन करेंसी अकाउंट जो है वो हर एक को पता है क्या है। अब आप ये कह रहे हैं कि कैसे होगा, और मैं आज आपको कह रहा हूँ ये नहीं होगा। इसलिए नहीं होगा कि फॉरेन करेंसी की पाकिस्तान में हमेशा शॉर्टेज रहेगी। अगर आपने इसको हाथ डालने की कोशिश की तो यहाँ फॉरेन करेंसी के जो लोग स्पेकुलेशन करते हैं वो स्पेकुलेशन करेंगे और आपको रोक देंगे। तो ये इसको अगर आपने करना है तो आरिफ बतीन साहब, ये आपको एक बहुत कंसर्टेड एफर्ट नेशनल कंसेंसस लेके करना पड़ेगा। ये कोई ऐसा चीज नहीं कि मैं आज कह दूं कि मैं ये करने जा रहा हूं। तो आपको अगर ये करना है, मैं समझता हूं करना चाहिए, मगर आज आप मुझे बताइए
کیا آج عمران خان صاحب کو میں کہوں کہ ڈیبٹ سارے نکال کے اور سب لوگوں کی لسٹیں بنا دیں تو میں آپ کو یقین کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان کے بہت سے باعزت نہیں رہیں گے. اب مجھے میں بھی وہاں بیٹھ گیا. ویسے شبر صاحب میں تھوڑا سا آپ سے ڈفر کر رہا ہوں سر. وہی عزت دار ہیں, وہی آنریبل ہیں. آپ تھوڑی سی میرا خیال مسٹیکن ہے. جس کا جتنا بڑا یہاں پہ اسکینڈل آتا ہے, یہاں پہ کرپشن کا وہ کنگ سمجھا جاتا ہے, وہ سب سے بڑا عزت دار ہے. آپ کو کس نے کہا کہ وہ عزت دار نہیں رہیں گے؟ سر آئی ایم سوری کہ میں آپ کو کٹ کر رہا ہوں. اتنی لسٹیں آئی ہیں, ہزار دفعہ کوئی خاندان پاکستان کا نہیں بچا جس کے زعماء یا بڑے لوگ ان لسٹوں میں نہ ہوں, اور وہ سب باعزت ہیں, کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا. کلاسرا صاحب میں اپنی الفاظ کی معافی چاہتا ہوں. میں جن اقدار کو مانتا ہوں تھا, میں پاکستان کے اقدار کو سمجھ گیا ہوں, تو عزت بلکہ شاید عزت بڑھ جائے کہ میرا نام بھی آیا تھا. نہیں مگر آپ یہ پھر مزہ نہیں آیا کہ آپ نے یہ ایک تجویز بھی دے دی, آپ نے طریقہ کار بھی بتا دیا, ساتھ میں آپ نے ڈرا بھی دیا کہ یہ ہو نہیں سکتا, اور یہ بھی بتا دیا کہ ہو نہیں سکے گا کہ وہی لوگ ہیں. تو کسی نہ کسی کو تو بپر بننا پڑتا ہے نا شبر بھائی. ذمہ داری سے کروں گا نا. میں یہ کہہ رہا ہوں, آج میں یہ کہہ دوں کہ ہاں جی یہ کر سکتے ہیں. آپ مجھے بتائیے, یہ بالکل سیدھی چیز ہے, اس میں کوئی اس میں راکٹ سائنس نہیں ہے. آپ کسی بھی ٹیکس کے جو افسر لوگ کام کرتے ہیں, ٹیکس کے افسر سے پوچھتے ہیں, جاوید غنی صاحب کو بلائیں کل, کہ کیا فورن کرنسی اکاؤنٹ کے ڈیبٹ کو پوچھنے کا حق ہے یا نہیں ہے, اور آپ پوچھ سکتے ہیں یا نہیں پوچھ سکتے. اور اگلا سوال ہے کہ آپ پوچھیں گے یا پوچھیں گے نہیں. تو میرا سوال ہے کہ پوچھ سکتے ہیں, حق حاصل ہے, مگر جسے کہتے ہیں نا آپ, معاشی سیاسی سماجی مجبوریاں آپ کو مجبور کر دیں گی کہ آپ نہیں پوچھیں گے. تو یہ میرا فرض تھا کہ میں بتاؤں کہ آپ ایک اس کو تھوڑا آگے لے کے چلتے ہیں. آپ نے بڑی اچھی بات کی تھی, جو ایز اے رپورٹر میرا بھی یہ خیال ہے کہ یہ اسٹیٹ سپانسرڈ کرپشن ہوتی ہے. میں آپ کو ایک دو مثالوں کے ساتھ آپ سے میں سوال کا جواب چاہتا ہوں. ابھی پچھلے دنوں ہم نے دیکھا کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے, یہ اکتوبر کی میں بات کر رہا ہوں, انہوں نے یہاں پہ آئی ٹی سیکٹر کو 35% فارن کرنسی جو ہے بہر انہوں نے ریمبرس کرنے کی اجازت دے دی ہے. اب ہر کمپنی جو ہے, ہر بزنس مین جو ہے, اپنے ہاتھ چھوٹا سا کھول لے گا آئی ٹی کا ایک ٹھیلا یا ایک ڈھابا, اس کے نام پہ آپ پیسہ باہر بھیج سکتے. 35% اور نام یوز کیا گیا ہے, انہوں نے آئی ٹی کا یوز کیا ہے. اس سے پہلے سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہاں پہ ایف بی آر نے ایک رپورٹ پیش کی تھی پناما میں. انہوں نے کہا جناب کہ پناما میں جتنی کمپنیاں بنی ہوئی ہیں, تو ہم نے جب آ کے پاکستانی ان سے پوچھا کہ بھائی صاحب یہ پناما میں کمپنیاں آپ کی آف شور اور آپ نے جدادیں بنائی ہیں, کہاں سے آئی ہیں؟ تو انہوں نے کہا جناب کہ ہمیں آ کے اسٹیٹ بینک نے الاؤ کیا ہوا کہ ہم یہاں پہ 10% فارن کرنسی جو ہے, یہ جو ٹوٹل ہے ہمارے ایکسپورٹ کی, ہم اس کو بہر ریمبرس کر سکتے ہیں ان دا نیم آف آپ کے ایکسپینڈیچرز ہوتے ہیں. سو پاکستانی تاجر جو ہے, بزنس مین جو ہے, ایکسپورٹر جو ہے, میں سب کی نہیں بات کر رہا, دو چار اچھے بھی شاید دانے نکل ہیں, یہ تو اسٹیٹ بینک کے ساتھ مل کے, ایف بی آر کے ساتھ مل کے, حکومت پاکستان کے ساتھ مل کے, یہ تو لیگلائز منی لانڈرنگ کرتے ہیں. یہ سپریم کورٹ میں باقاعدہ رپورٹ پیش ہوئی تھی ابھی, اور ابھی ان کو اسٹیٹ بینک نے الاؤ کر دیا کہ 35% آپ جو ڈالرز ہیں باہر بھیج سکتے ہیں. یہ سارا پیسہ تو لیگلائز طریقے سے یہ باہر بھیجا جا رہا ہے. یہ تو اسٹیٹ سپانسرڈ جیسے آپ کہہ رہے ہیں, یہ کرپشن ہے ساری. کلاسرا صاحب, میں نے اتنی بڑی بات کہی ہے, اسٹیٹ اسپانسرڈ کرپشن. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو 1992 کے بعد سے پروٹیکشن آف اکنامک ریفارم ایکٹ آیا تھا نواز شریف صاحب کے دور میں, وہ کوئی دنیا کا انسان اگر یہ کہہ دے کہ یہ پیسے کی باہر بھیجنے کے لیے نہیں آیا تھا, تو اس کا مطلب ہے کہ اس کو پاکستان کا سمجھ نہیں آئی ہے. اب مجھے بتائیں کہ پریزرپٹیو ٹیکس اور یہ چیزیں ساتھ کیوں آئی تھی؟ اس لیے آئی تھی کہ جو پیسے پاکستان میں روپے پڑے ہوئے تھے, ان سے ڈالر لے کے ڈالر باہر بھجوانے تھے. یہ بالکل اسٹیٹ اسپانسرڈ کرپشن کا لا ہے. اب میں آپ میری ذات کو دیکھیں, میں نے کم از کم 50 مضمون لکھے ہیں کہ پروٹیکشن آف اکنامک ریفارم ایکٹ 1992 پاکستان کی تباہی کا بنیاد ہے. اب آپ اس کو نہیں چیز سمجھنا چاہتے. آپ کی بات بالکل درست ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان اور فارن کرنسی ریجیم پاکستان کی تباہی کے ذمہ دار ہیں. اس کو آپ چاہے مانے یا نہیں مانے, فارن ایکسچینج ریجیم نے پاکستان زیدی صاحب آپ سے یہ اس پہ بات ہوتی رہے گی. یہ مگر میری ضرور خواہش ہے کہ آپ عمران خان صاحب کو جو ہے نا وہ دوبارہ تھوڑے سے ببر بنیں اور یہ حوصلے کے سجیشنز دیں ان کو. دیکھیں, میں عارف صاحب, میں عمران صاحب سے قریب ہوں, میں ان کو ایڈوائز کرتا رہتا ہوں.